प्यारे भाइयों, शलवार टखनों से कभी नीचे न रखो। हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अन अबी ज़र्रिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाला क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामति वला यंज़ुरु इलैहिम वला युज़क्कीहिम वालाहुम अज़ाबुन अलीम। मुस्बिलु वल मन्नानु वल मुनफिकु सिलअतहु बिल हल्फिल काज़िब, रवाहु मुस्लिम। सैयदना अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला 3 आदमियों से ना तो कलाम करेंगे, ना उनकी तरफ नज़र रहमत फरमाएंगे और ना ही उनको गुनाहों से पाक करेंगे, बल्कि उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। वो 3 बंदे कौन से हैं, नोट करें। पहला बंदा, एक तहबंद टखनों से नीचे लटकाने वाला, यानी शलवार पहनी हो, लुंगी धोती पहनी हो, पैंट पहनी हो, ट्राउज़र पहना हो, कुछ भी पहना हो। ये मर्दों की बात हो रही है कि वो मर्द अपना कपड़ा जो है, जो शलवार के तौर पे उसने पहना हुआ है, नीचे एज़ार के तौर पे उसने पहना हुआ है, अपने जिस्म को ढांपा हुआ है, उस एज़ार की बात हो रही है। तो वो अपना एज़ार, तैबंद, पैंट, लाचा, धोती, लुंगी, कुछ भी उसने पहना हुआ है, वो टखनों से नीचे लटकाए तो उसकी तरफ ना तो अल्लाह ताला नज़रे रहमत फरमाएंगे क़यामत वाले दिन, ना उससे कलाम करेंगे और ना ही उसको गुनाहों से पाक करेंगे। और दूसरा बंदा एहसान जतलाने वाला, यानी किसी के साथ नेकी की है, किसी के काम आया है, तो उसको बार बार मौका ब मौका उसको याद दिलाते रहना, फ़लाँ मौके पे मैंने तुम्हारा ये काम किया था, मैं ये काम आया था, मैं वो काम आया था, मैंने ये तुम्हारे लिए किया, मैंने ये तुम्हारे लिए किया। अक्सर व बेशतर लोग इस तरह करते रहते हैं। तो ये एहसान जतलाने वाला, अपनी नेकियों को अगले को याद करवाने वाला, ना तो इसकी तरफ अल्लाह ताला नज़र रहमत फरमाएंगे, ना इससे क़यामत वाले दिन कलाम करेंगे और ना ही क़यामत वाले दिन इसको गुनाहों से पाक करेंगे। और तीसरा बंदा, झूठी कसम के ज़रिए अपना सौदा बेचने वाला, यानी कुछ भी उसने दुकान स्टॉल लगाया हुआ है, रेडी लगाई हुई है, मंडी बाज़ार है या करियाना की दुकान है, कुछ भी है, ठीक है, उसका काम रोज़मर्रा का हो या ना हो, कुछ भी वो बेचने लगा है, तो कसम उठाता है, हालांकि वो चीज़ जो वो बता रहा है उसके मुताबिक नहीं है। वो कसम उठा के कहता है कि ये 1 नंबर है, ये जापानी है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। उसकी तारीफ़ें इतनी करता है कि वो उस तारीफ़ के काबिल नहीं होती और फिर भी कस्में उठाता है। वो झूठी कसम उठा के अपनी चीज़ को बेचता है। अल्लाह ताला ना तो क़यामत वाले दिन इस बंदे से बात करेंगे और ना ही इस बंदे की तरफ अल्लाह ताला नज़र डालेंगे रहमत की, और ना ही इस बंदे को गुनाहों से पाक करेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यंजुरुल्लाहु इला मन जर्रा इज़ारहु बतरन, रवाहु बुखारी। और ये बुखारी शरीफ की हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ऐसे शख्स की तरफ नज़र रहमत नहीं फरमाएंगे जिसने तकब्बुर से अपनी चादर को लटकाया। इस हदीस से 2 मसले वाज़ह हुए। एक तो ये कि जो बंदा नबी रहमा हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल नहीं करता तो क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसकी तरफ नज़र रहमत नहीं डालेंगे। और दूसरा ये
کہ شلوار لٹکانے والا جو بندہ ہے یہ تکبر کرتا ہے، تکبر کے زمرے میں آتا ہے اور یہ تکبر کی نشانی ہے۔ یہاں ایک بات میں یاد دلا دینا چاہتا ہوں، ہر بندہ کرتا ہے، عام فہم کرتا ہے یہ غلطی۔ ہم کیا غلطی ہے؟ ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم نے نماز پڑھنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، پھر ہم اپنی ازار کو، تہبند کو، شلوار کو، جو بھی پہنا ہوا ہے، پھر ہم اس کو ٹخنوں کو ننگا رکھیں، یعنی گٹوں کو ننگا کریں گے نماز پڑھنے کے ٹائم۔ اور ہوتا بھی ایسے ہے، آپ نے اور میں نے بھی بڑی دفعہ دیکھا ہے کہ مسجد میں جب نماز پڑھانی ہو یا پڑھنی ہو تو لوگ اپنی شلوار کو فولڈ کرتے نظر آتے ہیں، پینٹ کو فولڈ کرتے نظر آتے ہیں، یا وہ اوپر سے فولڈ کرتے نظر آتے ہیں، یا پینٹ ہے تو نیچے سے فولڈ کرتے نظر آتے ہیں۔ تو پیارے بھائیوں، آپ لوگوں نے یہ غلط سمجھا ہوا ہے کہ صرف نماز کے ٹائم ہم نے اپنے ٹخنے ننگے رکھنے ہیں مردوں نے، اور نماز کے ٹائم ہی ہم نے اپنے سر پہ ٹوپی یا کوئی کپڑا وغیرہ یا پگڑی باندھنی ہے۔ تو پیارے بھائیوں، یہ مسٹیک آپ کی دور ہو جانی چاہیے اس بات سے۔ نبی رحمہ حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز والی زندگی ہوتی یا غیر نماز والی زندگی، آپ برابر ہمیشہ یہ عمل کرتے تھے کہ اپنے ٹخنے گٹے مبارک جو ہیں، ٹخنے مبارک وہ ننگے رکھتے تھے۔ پتہ لگا کہ ہماری زندگی کوئی بھی ہو، نماز والی ہو یا عام ٹائم ہو، تو ہم نے اپنے مردوں نے ٹخنے ننگے رکھنے ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن نظر رحمت نہیں ڈالیں گے اور بندے سے کلام بھی نہیں کریں گے اور گناہوں سے پاک بھی نہیں کریں گے۔ پیارے بھائی، یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے۔ ہمیشہ اپنے ٹخنوں کو ننگا رکھا کریں، ٹخنوں سے نیچے کپڑا نہ لٹکایا کریں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ٹوپی، کپڑا یا وہ پگڑی سی باندھتے ہیں، یہ بھی ہم نے سمجھا ہوا ہے کہ ہم نماز ٹائم ہی رکھیں گے۔ ہوتا بھی ایسے ہے، لوگ کرتے بھی ایسے ہیں، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زندگی نماز والی ہوتی یا عام ٹائم ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر پہ کپڑا رکھتے، ٹھیک ہے۔ وہ کسی عذر کی بنا پہ، زیادہ گرمی ہونے کی بنا پہ، یا کوئی اور مسئلہ، سر میں کوئی درد یا بالوں میں کوئی مسئلہ ہو، تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اکا دکا جگہ پہ کپڑے کو اتارا ہے، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹخنے بھی ہمیشہ ننگے رکھے ہیں اور سر پہ کپڑا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اور ہمیشگی کرتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر پہ کپڑا رکھتے۔ اللہ تعالیٰ اس باریک بینی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے دینی فائدہ ہوا ہے تو حق بنتا ہے کہ آپ اس اسلامی چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، لائک کریں اور کمنٹ میں اپنے خیال کا اظہار کرنا مت بھولیں۔